को है इल्ला, पाकिस्तान का मतलब क्या ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं आगे पढ़े, समझ आई ना? हाँ, मिले मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सदके में ठीक है ना, आंदा तो भेजे अल्लाह निजाम है नाफिल तो रसूलुल्लाह की है ना, ते आखे जी कोई नहीं आए पढ़ो या फटो ला इला इल्ला कुरान कि आया है जी फिर पढ़े फालम अन्नहू ला इलाहा इल्लल्लाह केड़ा सुपारा है जी 26वां पारा फालम अन्नहू ला इलाहा इल्लल्लाह टुकड़ा आ गया कि नहीं आ गया कुरान का कि नहीं आ गया ना दुआ कड़ो मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लजीन माहू वशिद्दाओ अलल कुफार ए भी कुरान है उसे भी मिलाओ मुहम्मद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पूरा होया कि नहीं सबूत बच्चू मैं देता तू नहीं देता हो गया हूं यार रसूल अल्लाह किथे वे छोड़ो ना है जो हूं जो मैं आयत पढ़ी किथे उस वे मा कान लकुम अन तौजू रसूल अल्लाह जबर फतह लगी मिल गई मन अन मुकद्दर है मां पता है अन नहीं वजह तू आया है फतह लगी अन नहीं वजह तू मगर इस अनानी मचा दीती है वह मेरे को शागिर्द भी अन्नी अली मौली साहब ना बैठा है अन अन मुकद्दर है रसूल अल्लाह है मा कान लकुम अन तौजू रसूल अल्लाह है लाम मफ्तू क्यों है अन है अन मुकद्दर है सामने पीछे है अन माता जबर लगी मिल गई कलमा में साबित कर देता है बोलो हो गया ना हूं दसो अल्लाह इस्तेमाल किया है या वा के नहीं या अय्युहन नबीओ हूं आयत पड़ी या उथू चाहो रसूलुल्लाह इसी चाहो तो या रसूल अल्लाह कुरान में लफ जी आखो ये गलत है तो पुत्रों फिर कलमा भी गलत ने मां साबित करके दसो एक जाई कितों आया है ए या जी ओए या खुजिल को किताब अबे कुवा या वहां या नाल खिताब करना पे ना नहीं किदा सके ना या मोहम्मद ते नहीं आख्या जामी साहब आख्या या मोहम्मद बमने बेसरो सामा मदद किबला दी मदद काबा ही मां मदद इतने जामी आख्या अल्लाह नहीं आख्या वह मैं आख्या चलियो मुहम्मद ना सिता के दस याद अल उन्हें आख रहा है या बना देना अय्या इब्राहिम कद सद्दक तक रोया इन्ना कदाल का नज़्ज़ल मुहसिनीन इस्तेमाल हो गया यार और नबिया दुए के इस्तेमाल किते अजीमुल मर्तबत रसूल के कहीं इस्तेमाल हो या आग छोड़ा तो तुसा दस दर्द नहीं पैना दर्द जो क्यों ते हजूर ना लैडा वैर ते कलमा भी पढ़े ते वैर भी करे मसीत भी सामी या मेंबर भी सामे बड़ा मुनाफिक है तू ता तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे तेरा खाए तेरे से उलझे है मुनकर जब खाने गुर्राने वाले है
منکر رجب تھانے آیت نظر میں گول پڑھ نہیں بول بھی بڑا سن کے پڑھ سیا ہے منکر رجب تھانے گھرانے والے آپ کیتا کہ نہیں تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے ہیں منکر رجب تھانے گھرانے والے ہیں منکر رجب تھانے گھرانے والے حضرات سبحان اللہ اور میں دسو آنند دو گھنٹے ہو گئے بولو میں تھوڑا جا اور بولا کہ نہیں اور میں کیا کرا نظر صاحب ایک منٹ ماں گل پھر اپنی ٹکا کے مکاؤں گل لے لے اور گالا میں کسی اڈے بنے تے لاواں نا آنے نہ کہ انہاں نال تعلق نہیں ہے ابو بکر نہ تے انہاں سارے نہ اہل بیت نہ وہ میں قران نال ثابت کرنا قران دی قسم چا کے میں آنا ات کا اس میں تفضیل وسیو جنب وحل اتقل الذی یوتی مالہ یتزکا ات کا صدیق اکبر کو سب کے نزدیک اگر کہ اللہ نے نام نہیں لیا اتقا کہہ کر اہل بیت میں سے کسی کو نہیں پکارا اللہ نے رسول کو بھی نہیں فرمایا حالانکہ اتقا ہیں اتقا کے سردار ہیں آپ اہل بیت کو نہیں کہا لیکن آپ کے میرے ایمان کے مطابق اہل بیت متقی ہیں کہ نہیں مانتے ہیں نا ہم تو غلام ہیں مانتے ہیں اتقا ہے ٹھیک ہے ہوں میں اگے بڑا دیر پہلے آخیا مکے متقی ہاں متقی جاننا ہے محبت کرنا ہے اللہ آخیا متقی ہے ابو بکر اتقا وسیو جن وسیو جنب وحل اتقا الذی یوتی مالہ یتزکا یہ اتقا ہے اتقا اگر تو سمجھتا ہے یہ اس کا اس اتقا کا منکر تو کافر ہے نا کیونکہ قرآن میں ہے یہ قرآن عقیدہ دے رہا ہے کہ صدیق اکبر اتقا ہے صرف متقی نہیں ہے اتقا ہے اور تو حسن زن حسن عقیدت حسن محبت سے دوسرے صحابہ کو اہل بیت سمیت متقی سمجھتا ہے اور سمجھتے ہیں ہم اور اللہ کے فضل سے وہ ہیں بھی متقی اب آپ جانیں آپ بتائیں فیصلہ کریں بات ختم کر رہا ہوں کہ متقی کو متقی جانتا ہے کہ نہیں عالم کو عالم کو جاننا چاہیے کہ نہیں شاعر اگر کوئی ہو تو اس سے شاعر کو جاننا چاہیے نا کہ کون کس مقام میں ہے تو اتقا صدیق اکبر کو کہا متقی اہل بیت خود ہیں آپ سب کے نزدیک تو اتقا جو ہے وہ متقیوں کو نہیں پہچانے گا آپ پہچانیں گے اہل بیت کو جو خود نجس ہے کبھی نماز نہیں پڑھی کبھی اللہ کا نام نہیں لیا مسجد کا نام نہیں لیا آپ اہل بیت کا ذکر کر کے آپ ان کو متقی سمجھتے ہیں آپ کے منہ کی بڑبڑ ہے آپ کا کوئی مقام نہیں کوئی حیثیت نہیں سمجھ